मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। वो तुम्हें आजमाएगा कि तुम इस दुनिया में जाके मुझे भूल गए या मुझे याद रखा। अब साइंस का टॉपिक चूंकि मजहब नहीं है, तो इसलिए उन्होंने इस सारी तकरीर को हड़प करने के लिए, ये ऐसे होता है ना, अदालत में आपने केस किया कि वसीम या कोई ऐसा नाम मार्केट में लाएं जो किसी का हो नहीं, कि फिर वसीम साहब नाराज होंगे, कभी सत्तार का नाम लेता हूं, ऐसा नाम जो मार्केट, सुबुक्तगीन बहुत कम चलता है ना। आपने क्या किया, आपने सुबुक्तगीन पे केस किया कि इसने मेरे मामू को अल्लाह न करे या किसी को कत्ल किया इसने। तो अक्सर वकील क्या करते हैं, वो ये कर देते हैं कि उसके पुरानी डेट पे जहाज़ों की टिकट लेके, पासपोर्ट वीज़ा लेके ये साबित कर देते हैं कि ये बंदा फलां तारीख को अमेरिका में था, यहाँ पर बोलो था ही। अब केस काबिल समाअत ही नहीं रहता। क्या ख्याल है भाई, बंदा यहाँ था नहीं, बंदा मरा इधर अंडा मोड़ पे है, या इधर ये कौन सी जगह सखी हसन पे है, और जिस पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो मार्केट में था ही नहीं, या डेथ सर्टिफिकेट बना दिया तो उससे पहले मर चुका था। क्या ख्याल है। तो अब सारे सवालात जज ने जो तफ्तीश करनी थी, अच्छा इसको लेकर आओ, इससे क्रॉस क्वेश्चन करो, गवाहों को लेकर आओ, ये तहकीक कि इसने किया भी है कि नहीं किया, ये तमाम तहकीक के दरवाजे जज के लिए क्या हो गए, बंद हो गए। बिल्कुल यही काम यहां पर हुआ है। आपने कहा कि खुदा है ही नहीं, ये कायनात ऑटोमेटिकली खुद से बनी है, एक मफरूज़ा आपने गढ़ लिया। अब जब खुदा ही नहीं है तो रसूल भी नहीं है, रसूल तो खुदा के नुमाइंदे होते हैं ना। कुछ भी नहीं है तो ना मौत के बाद ज़िंदगी है, बस ऐसे ऑटोमेटिकली है। तो इंसान में और कट्टे में कोई फ़र्क। मैं ये मिसाल इसलिए देता हूँ कि हमारे जो लिबरल तबका है ना, लिबरल लोग, इनका सबसे बड़ा मसला अच्छी सड़कें, अच्छा साफ़ पानी। जो वो कहते हैं अमेरिका ने इतनी तरक्की की है, यूरोप ने इतनी तरक्की की है, तो हम भी वहीं तक पहुँचें। मैं अक्सर बात करता हूँ ना, फैमिली सिस्टम को बचाओ, निकाह को प्रोमोट करो, जिना को ख़त्म करो, वालदैन ओल्ड हाउस में जमा नहीं होंगे, बाप को घर में रखना है, बुढ़ापे में खिदमत करनी है, रिश्तेदारी जोड़नी है, नमाज़ पढ़नी है फजर की, हज भी करना है, उम्रा भी करना है, रमज़ान के रोज़े भी हैं, अल्लाह को भी याद रखना है, अल्लाह के हुक्म पे अल्लाह की मखलूक का भी ख्याल करना है, नज़र झुकानी है, सूद से बचना है, तिजारत में हलाल हराम देगा, तो पूरी एक डिटेल है ना। कल एक मसला आया, किसी ने वसीयत की थी कि मेरे मरने के बाद मेरी बीवी को मेरी जायदाद में से 80 लाख रुपए दे देना। ये वसीयत लिख के चले गए, इंतकाल हो गया। तो वो केस कल हमारे पास आया, हमने कहा कोई 80 लाख नहीं मिलेगा, जितना हिस्सा बनता है उतना ही मिलेगा, 12.5%। क्यों भाई, अब्बा ने वसीयत की थी। भाई नबी ने फरमाया ला वसीयत लिवारिसिन, वारिस के लिए वसीयत क्या है, जिसका विरासत में अल्लाह ने हिस्सा रख दिया उसके लिए आप वसीयत नहीं कर सकते। भाई अल्लाह के पैगंबर है ना, नबी ने फरमा दिया, ख़त्म। तो हर चीज़ में इस्लाम एक कानून लेकर आया है जिसमें आपको उस कानून को फॉलो करना पड़ेगा अगर आप इस्लाम को मानते हो। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि उन्होंने क्या किया कि पूरी बहस ही जड़ से उखाड़ दी। तो मैं ये कह रहा था, इंसान में और कट्टे में कोई फ़र्क, जब से मैं गया हूँ ना, लासानी के कट्टे मैंने देखे हैं, तो मुझे तरक्की का मफहूम समझ में आया। कट्टे समझते हैं, जो बछड़े नहीं होते, वो बड़े बड़े बकरीद में जो कराची में कटते हैं ना, बड़े बड़े। तो ये जो मादी तरक्की है ना, सिर्फ और सिर्फ मादी तरक्की, इस तरक्की की डेफिनेशन यही है, अच्छा खाए, अच्छा पहने, इलाज की अच्छी सहूलत हो, यही है ना भाई, यूरोप में यही तो है। बाकी खुदा क्या कहता है, तौहीद क्या है, रमज़ान क्या है, अल्लाह क्या है, वो एक तरफ, वो मतलब वो हर एक अपना ज़ाती निजी मामला है, पर्सनल। अच्छा इंसान की डेफिनेशन में ये चीज़ें दाखिल ही नहीं है। अच्छा इंसान से कहते हैं थैंक यू से बात शुरू करे, थैंक यू पे बात ख़त्म करे, किसी का दिल ना दुखाए, बस 2-4 चीज़ें जो मैनर से जिनका ताल्लुक़ है, बस वो चीज़ें। आप जाएं लासानी और दिलपसंद के फार्म हाउस जाएं, मैं कहता हूं बैल ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं वहाँ पे, खुराक अच्छी, मैंने खुद देखा है। देसी घी के मैंने वीडियो बना के, अपने चैनल है मेरा मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस के नाम से, आप देखें उस पर इतने बड़े बड़े देसी घी के निवाले बना बना के उन बैलों को सुबह सुबह खिलाए जाते हैं, हजम करने के लिए फिर चूरन खिलाया जाता है। ऐसी प्रोटीन से भरी हुई खुराक आज मैं और आप नहीं खा रहे हैं। हमारे यहाँ कोरोना की वैक्सीन के नाम पे बहुत
حکومت عاجز آ گئی ہے, ابھی تک ویکسینیشن کا عمل مکمل نہیں ہوا. ان بیلوں میں جتنی بیماریوں کا امکان 100 سال بعد بھی ہو سکتا ہے نا, اس کی بھی ویکسین ان کی, بولو نا, وہ بھی, اس کی بھی ویکسین ہو چکی ہے ان کی. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ السلام علیکم, کیا حال ہے؟ تو ان کی وہ بھی ویکسین ہو چکی ہے. نیچے ان کو جو رہنے کا ہے وہ ایسی بھالو مٹی جو ہمارے لیے کارپیٹ کا کام, یعنی ہمارا ایسے جیسے کارپیٹ, ایگزاسٹ فین ہے. اور ان بیلوں کو جو پالا جا رہا ہے اس میں ٹیمپریچر کو بھی بہترین مینٹین رکھا جا رہا ہے. گرمیوں میں اے سی ہوتا ہے اور سردیوں میں ہیٹر کا انتظام ہے. میرا بھانجا میرے ساتھ گیا تھا, اتنا دبلا پتلا سا, میں نے کہا یار اس کو بھی باندھ لو, بتاؤ ہر مہینے کے پیسے کتنے لوگ. کیا خیال بھائی, اگر یہ آپ یہ حساب اس کے ساتھ ہو جائے, سبحان اللہ. تو آپ مجھے بتاؤ, جانوروں کے لحاظ سے وہ کٹے ترقی کی عروج پر ہیں یا نہیں ہیں؟ تو یہ ہے آج کی دنیا میں ترقی کی ڈیفینیشن. تو اگر آپ اچھا کھا رہے ہو, اگر آپ اچھا پہن رہے ہو, اگر آپ کا لائف اسٹائل اچھا ہے, آپ رہتے ہو اچھے گھر میں, اور آپ کی خوراک بھی اچھی ہے, آپ کی بیماریوں کا, ان کی بیماریوں کا فوراً علاج ہوتا ہے. ذرا سا بھی کوئی مسئلہ ہو فوراً, تو آپ کے علاج بھی فری ہے. اس کو اگر آپ ترقی سمجھ رہے ہو تو آپ میں اور کٹے میں, لاسانی کے کٹوں میں کوئی فرق, بولو بھائی, نہیں ہے. تو قرآن جو کہتا ہے نا, جو مقصد حیات ہے جس کے لیے پیدا کیا گیا ہے, وہ کٹا بننا نہیں ہے. لیبلوکم ایکم احسن عملا, اللہ تمہیں آزما رہا ہے تم میں عمل کے لحاظ سے اچھا کون ہے. تو جو عمل کے لحاظ سے اچھا ہے وہ کٹے جیسا نہ بھی ہو, وہ باریک دبلا پتلا بھوکا رہ رہ کے اس کی ہڈیاں کمر سے لگ گئی ہوں, پیٹ کمر سے لگ گیا ہو, اللہ کی نظر میں وہ اچھا ہے. اور جو کھا کھا کے اتنا موٹا مستنڈا ہو گیا اور ترقی کی انتہا کو پہنچا ہوا, اگر وہ عمل کے لحاظ سے اچھا نہیں ہے تو اللہ کی نظر میں وہ کامیاب انسان نہیں ہے, کیونکہ مقصد حیات سے ہٹا ہوا ہے وہ. تو آپ اسکول کالجز میں پڑھتے ہیں, آپ نے ترقی کا صحیح مفہوم سمجھنا ہے, اس مفہوم کو سامنے رکھ کے زندگی گزارنی ہے. وہ مفہوم نہیں لینا جو گوروں کا مفہوم ہے ترقی کا. سمجھا پا رہا ہوں میں اپنی بات؟ تو لیبلوکم, یہ مطلب نہیں کہ اچھا کھائے نہیں, اچھا پہنے نہیں, یہ اس کا ایک پارٹ ہے, ایک حصہ ہے, یہ کل نہیں ہے. تو سائنسدانوں نے اللہ کو کیوں نکالا بیچ سے؟ اللہ کو نکالنے سے, کیونکہ اللہ کو نکالنے کے لیے ضروری, مذہب کو زندگی سے نکالنے کے لیے ضروری تھا کہ اللہ کا تصور ختم کیا جائے. تو میں یہ مثال دے رہا تھا کہ بارش سے بھاگا اور پرنالے کے نیچے آ کے کھڑا ہو گیا. تو وہ اس لیے کہ یار یہ کیسے بنا, تو بنا کے وہ بندر والا جو تصور ہے. میں ایک سوال پوچھتا ہوں, ایک تو سیریس سوال ہے, ایک مذاق والا سوال ہے. پہلے سیریس کر لیتا ہوں, پھر مذاق والا سوال بھی کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا. سیریس سوال یہ ہے کہ بندر سے جب انسان بنا تو ایک دم سے کیوں بن گیا انسان؟ آہستہ آہستہ بننا چاہیے تھا نا بھائی. بندر ترقی کرتے کرتے یہاں تک آیا ہے نا, کیا خیال ہے؟ تو کروڑوں بندر ترقی کرتے کرتے یہ ایک ہی ایک دم سے یہاں تک پہنچ گیا. لاکھوں ہوں گے جو ترقی کرتے کرتے یہاں تک آئے, تو یہ بیچ کی نسلیں مارکیٹ سے ایک دم سے شارٹ کیوں ہوئی ہیں؟ بھائی دیکھو, ہونا یہ چاہیے تھا کہ ارتقاء تک تیر رہے ہیں, ہم پہنچ رہے ہیں, تو کچھ تو ایسے ہوتے جو پورے وسیم بھائی بن جاتے, کچھ ایسے ہوتے جو ان سے ایک نمبر پیچھے ہوتے, ان کی باقی ساری چیزیں وسیم بھائی جیسی, صرف دم تھوڑی سی. یہ ابھی ایک آگے اسٹیپ تک آئے ہیں نا, پورا قافلہ چلا ہے بھائی, تو کچھ پشاور اسٹیشن تک پہنچا ہے, کچھ ملتان پہ کھڑا ہوا ہے, کچھ خانے وال پہ آ کے انتظار کر رہے ہیں. ایسے ہوتا ہے نا. یہ کیسی ترقی ہے کہ یار بندر بھی موجود ہے اور انسان بھی موجود ہے, درمیان میں جو لاکھوں کروڑوں سال کے گیپ میں جو مخلوق آئی تھی وہ مارکیٹ سے ایسی شارٹ ہوئی ہے کہ وہ کسی کو ملنے کا نام نہیں لے رہی. یہ تو اس سے تو آدم کا مٹی سے بننا زیادہ آسان ہے بنسبت بندر سے انسان کا بن جانا. لیکن کیوں سائنسدانوں کو اتنا مسلط کر لیا ہے سر کے اوپر کہ کچھ بھی خدا کے انکار کے لیے کہہ دیں تو لوگ من وان اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار. دوسرا سوال میرا مذاق والا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ سوال یہ ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ انسان بندر سے بنا ہے, میرا سوال یہ کہ وہ دم کہاں ہے پھر؟ وہ میرا سوال یہ ہے کہ وہ دم کہاں ہے؟ بالکل ہی غائب کیوں ہو گئی؟ کچھ لوگوں کی ہونی چاہیے تھی, کچھ لوگوں کی نہیں ہونی چاہیے تھی, جو اس پروسیس سے گزر رہے. میں سائنسدانوں سے کہتا ہوں یا تو دم دو یا دم کے پیسے دو ہمیں, ٹھیک ہے نا. یا تو ہمیں دم چاہیے یا دم کے, وہ دم تم نے غائب کی ہے.